ये एक मौजज़ा था जो कौम समूद ने अपनी आंखों से देखा। वाक़या कुछ यूं है कि कौम आद के बाद कौम समूद ज़मीन हजर में आबाद हुई। ये लोग निहायत माहिर और अक्लमंद थे। वो पहाड़ों को तराश कर उनमें घर बनाते थे। उन्होंने मैदानों में पत्थरों के अजीम महल और इमारतें तामीर की। उनके पास बागात, चश्मे, खेतियां और बागीचे थे। जब उनका मालो दौलत बढ़ गया तो वो मगरूर और सरकिश हो गए। उन्होंने बुतों की पूजा शुरू कर दी और अल्लाह की निशानियों को झुटलाया। ऐसे में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उनकी कौम की हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा। इब्तदाए उम्र से ही वो अपनी सच्चाई और अमानतदारी के लिए मशहूर थे। लेकिन जब सालेह अलैहिस्सलाम ने एक अल्लाह की इबादत करने को कहा तो उन्होंने मुखालफत की। ऐ साले, तुमसे तो हमें बड़ी उम्मीदें थीं, लेकिन अब तुमने हमारे बुतों और हमारे तरीकों को बुरा कहना शुरू कर दिया है। इनकी इबादत तो हमारे बाप दादा करते आए हैं। तुम कौन होते हो रोकने वाले? हजरत सालेह 16 बरस के थे जब नबी बनाए गए, मगर 120 बरस तक कौम ईमान न लाई। अगर तुम सच्चे हो तो मेरे रब से सवाल करो, या मैं तुम्हारे बुतों से सवाल करता हूं। अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हारे बुत मेरे सवाल का जवाब देंगे। अगर मैं सच्चा हूं तो मेरा रब तुम्हारे हर सवाल को पूरा करेगा। ऐ साले, ये तुमने बिल्कुल इंसाफ की बात की है। यूं उन लोगों ने वादा किया कि एक रोज सहरा में जाकर उसकी आजमाइश करेंगे। फिर एक रोज मुकर्ररा वक्त पर बुतों को एक वसी सहरा में रख दिया गया। अच्छा, ऐ कौम समूद, मुझे ये बताओ कि इस बुत का नाम क्या है? उन्होंने नाम बताया, मगर जब सालेह अलैहिस्सलाम ने नाम से बुत को पकारा तो वो खामोश रहा। क्या कोई मुझे बता सकता है कि ये बुत जवाब क्यों नहीं देता? लोगों ने कहा, अगर ये बुत जवाब नहीं दे रहा तो दूसरे बुत से बात करो, वो जरूर जवाब देगा। लेकिन उस बुत ने भी जवाब न दिया। ऐ मेरी कौम, तुमने देख लिया, मैंने सब बुतों को पकारा मगर किसी ने जवाब न दिया। तुम जवाब क्यों नहीं देते? बोलो, कुछ तो कहो। मगर उनको कोई जवाब ना मिला। अब मेरे रब से सवाल करो, वो हर सवाल पूरा करने वाला है। अगर तुम्हारे रब ने हमारी बात मान ली तो हम तुम्हें सच्चा मान लेंगे। हम भी आपकी बात मान लेंगे और हमारे शहर वाले भी आपकी इत्ताअत करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि हम पहाड़ के करीब जाकर सवाल करेंगे। उन्होंने 70 आदमी मुंतखब किए जो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के रब से सवाल करेंगे। तुम्हारे रब से सवाल यह है कि इस पहाड़ से एक सुर्ख रंग की ऊंटनी निकाले। ऐसी ऊंटनी निकालो जिसके पेट में 10 माह का बच्चा भी हो। ये काम मेरे लिए तो मुश्किल है, मगर मेरे रब के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। फिर अल्लाह के हुक्म से पहाड़ फट गया और उसमें से एक अजीम ऊंटनी जाहिर हुई। ठीक है, नाका तो निकाल दी गई। अब हम चाहते हैं कि इसका बच्चा अभी पैदा हो जाए। नबी ने दुआ की। उसी वक्त नाका से बच्चा पैदा हुआ और वो अपनी माँ के गिर्द घूमने लगा। क्या अब भी कुछ बाकी है? अब तुम अपने शहर वापस जाओ और लोगों को इस मौजज़े की खबर दो। मगर अभी वो रास्ते में ही थे
کہ ان میں سے 64 آدمی ایمان سے پھر گئے۔ شاید صالح نے جادو کیا تھا، یہ کوئی معجزہ نہیں تھا۔ مگر 6 لوگ ثابت قدم رہے اور کہتے تھے جو کچھ ہم نے دیکھا وہ حق تھا۔ اللہ کا حکم تھا کہ پانی کو اونٹنی اور لوگوں کے درمیان تقسیم کیا جائے۔ ایک دن اونٹنی پانی پیے اور دوسرے دن لوگ۔ اونٹنی اتنا دودھ دیتی کہ سب لوگ پیٹ بھر کے پیتے، مگر دودھ ختم نہ ہوتا۔ یہ اللہ کی نشانی تھی۔ اے میری قوم، اللہ کا حکم ہے جس دن اونٹنی پانی پیے تم پانی نہ پیو بلکہ دودھ پیو، اور اس اونٹنی کو کوئی نقصان نہ پہنچانا ورنہ عذاب نازل ہوگا۔ کچھ عرصے بعد لوگ کہنے لگے ہم راضی نہیں کہ ایک دن اونٹنی پانی پیے اور ایک دن ہم۔ 9 بدکار اور ظالم لوگوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی اور اونٹنی کو بے دردی سے قتل کر دیا۔ اونٹنی زمین پر گر پڑی اور اس کا بچہ گھبرا کر پہاڑ کی طرف بھاگ گیا۔ اونٹنی کا بچہ پہاڑ پر چڑھا اور 3 بار آسمان کی طرف منہ کر کے فریاد کی۔ پھر پوری قوم جمع ہوئی، ہر ایک نے اونٹنی پر ضربت لگائی اور اس کا گوشت آپس میں تقسیم کر لیا۔ کوئی چھوٹا بڑا باقی نہ رہا جس نے اونٹنی کا گوشت نہ کھایا ہو۔ جب حضرت صالح علیہ السلام کو خبر ملی تو وہ اپنی قوم پر بہت رنجیدہ ہوئے۔ اے میری قوم، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اونٹنی نے تمہیں کیا نقصان دیا تھا؟ وہ تو تمہارے لیے اللہ کی نعمت تھی۔ میں نے آپ سب کو بتایا تھا کہ اس اونٹنی کو نقصان نہ پہنچانا ورنہ اللہ کی طرف سے سخت عذاب نازل ہوگا۔ اسی وقت توبہ کرو ورنہ 3 دن کے بعد بہت بڑا عذاب نازل ہوگا۔ لوگوں نے کہا کس عذاب کی بات کرتے ہو؟ اگر سچے ہو تو اسے لے آؤ۔ اگر تم نے توبہ نہ کی تو ایک دن بعد تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے۔ پہلے دن تمہارے چہرے زرد، دوسرے دن سرخ اور تیسرے دن سیاہ، اور یہی تمہارے انجام کی نشانی ہوگی۔ مگر صالح علیہ السلام کی قوم نے اس بات کو مذاق سمجھا اور ہنستے ہوئے اپنے گھروں کو چلی گئیں۔ بالکل وعدہ کے مطابق پہلے روز صبح کو ان کے چہرے زرد ہو گئے۔ جب انہوں نے اپنے چہرے زرد دیکھے تو ایک دوسرے سے سرگوشی کرنے لگے کہ کیا صالح کی بات ٹھیک تو نہیں ہونے جا رہی۔ ہم کبھی بھی صالح کی بات نہیں مانیں گے، چاہے وہ صحیح بھی کیوں نہ ہو۔ پھر جب دوسرا دن آیا ان کے چہرے سرخ ہو گئے، بالکل ویسے ہی جیسا نبی نے فرمایا تھا۔ پھر ان میں سے چند نے کہا یہ تو ویسے ہی نشانیاں پوری ہوتی جا رہی ہیں جیسا نبی نے کہا تھا۔ ہم ہلاک ہو جائیں گے مگر صالح کی بات کبھی نہ مانیں گے۔ جب تیسرا روز آیا تو ان کے چہرے سیاہ ہو گئے، مگر وہ لوگ اب بھی توبہ نہیں کر رہے تھے۔ آخر جب نصف شب ہوئی تو ایک زوردار آواز آئی جس سے ان کے کانوں کے پردے پھٹ گئے، اور ایک خوفناک زلزلہ قوم سمود پر نازل ہوا، وہ زمین پر گر کر ہلاک ہو گئے۔ پھر جب صبح ہوئی تو سب مردہ حالت میں اپنے گھروں میں پڑے تھے، کوئی باقی نہ بچا۔